शफी साहब बहुत शुक्रिया। आपने देखा कि जो हुकूमत ने अपना मौक़िफ़ दिया है उसमें तकरीबन जो मलबा है वो पीटीआई के ऊपर ही डाला है। रास्तों की बंदिश के हवाले से, कारकुनान के अवान के हवाले से उन्होंने जिक्र भी किया है। और इसी के साथ साथ जो उज़्मा साहिबा ने ये कहा है कि सोहेल आफरीदी साहब के हवाले से खान साहब ने ये कहा है कि वो मूवमेंट को मज़ीद तेज़ करें। जो कल सूरत हाल पैदा हुई है या आज सुबह सूरत हाल पैदा हुई है, उसके बाद पीटीआई के अंदर सोच क्या है, अब क्या रद्द अमल आ सकता है? सबसे पहले नादिर साहब आपका शुक्रिया। देखिए, कल रात को जो कुछ हुआ वो इमरान खान साहब की सेहत से और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ फ्रॉड किया गया है। और मौजूदा जो हुकूमत है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की मुर्तकिब हो चुकी है। हम इस वक्त बिल्कुल तैयार हैं, हमारी तैयारी कंप्लीट हो चुकी है। हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाएंगे, हम ये प्ली इख्तियार करेंगे सुप्रीम कोर्ट से कि आपने जो फैसला दिया था इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से सरकारी मेडिकल बोर्ड के रिपोर्ट की रोशनी में, उसको इस हुकूमत ने रद्दी के टोकरी में डाल दिया है। आपने कल देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला था कि अल शफा हॉस्पिटल इमरान खान साहब को ले जाया जाए और वहां पे उनके तमाम तर मेडिकल टेस्ट हों, और जब तक वो सेहतयाब नहीं होते वो वहीं पे रहेंगे। सब्जेक्ट टू हेल्थ था उस फैसले में, बड़ा क्लियरली लिखा है। लेकिन कल रात को एक दफा फिर आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब को पिम्स लाया गया और कुछ हमारे लोगों को शिफा भेजा गया, जिसमें हमारे जाती डॉक्टर भी थे जिन्होंने इमरान खान साहब का चेकअप करना था, वो अल शफा उनको भेजा गया। और इमरान खान साहब को 2 केस से जो है वो पिम्स लेके आ गए हैं और वहां पे भी कोई टेस्ट नहीं करवाए गए। अब हमारी पार्लिमानी इजलास भी खत्म हो चुके हैं, हमारी मशावरत भी कंप्लीट हो चुकी है। हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जा रहे हैं और हमारी जो 27 की तारीख है वो बिल्कुल इंटैक्ट है, उसमें मजीद तेजी आएगी, उसकी तैयारियां जोरों शोर से जारी है। कल सीएम आफरीदी साहब जो है वो हंगू जा रहे हैं, जहां पे स्ट्रीट मूवमेंट को वो लीड करेंगे, और अगले दिन वो बुनीर की तरफ जाएंगे, वहां भी वो स्ट्रीट मूवमेंट को लीड करेंगे, और इसके बाद वो पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान का रुख करेंगे। अच्छा, लेकिन आज जो बैरिस्टर गौहर साहब ने बात की है, शफी जान साहब, यकीनन आपकी नज़र से भी उनका बयान गुजरा होगा कि कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि पीटीआई सिस्टम का हिस्सा ना रहे या पार्लिमान का हिस्सा ना रहे। क्या पार्टी के अंदर ये भी सोच है कि पार्लिमान से इस्तीफे दिए जाएं? लेकिन तमाम तर चीजों का फैसला तो इमरान खान साहब करेंगे, लेकिन गौर साहब की बात बिल्कुल ठीक है। जो कल रात हुआ तो उससे तो यही जाहिर हो रहा है कि तहरीक इंसाफ को मजीद इन्होंने दीवार के साथ लगाना है। इस निजाम के साथ खिलवाड़ किया गया, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के फैसले के साथ खिलवाड़ किया गया। जजेस का जो फैसला था सुप्रीम कोर्ट का, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है, उसकी रद्दी को टोकरी में फेंका गया। देखिए, अफरीदी साहब ने आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी वाज़ेह बात की कि जो इस फैसले के साथ किया गया, इसके बाद लोगों का जो एक एतबार है सुप्रीम कोर्ट से वो भी खत्म हो गया है। अब अगर इस मुल्क में एक अदालत फैसला देती है और उस पे अमल दरामद हुकूमत नहीं करती, तो फिर लोग कहाँ जाएंगे? तहरीक इंसाफ कहाँ जाएगी? हम तो इनसे अदालतों से ही सुरखरू होना चाहते हैं। लेकिन कल जो हुआ वो बड़ा ही अफसोसनाक था। ये इन्होंने इमरान खान साहब की सेहत पे सियासत कर रहे हैं, ये अदलिया के फैसले पे सियासत कर रहे हैं। हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाएंगे और हम ये अदालत से प्ली इख्तियार करेंगे कि मौजूदा जो हुकूमत है ये मुर्तकिब हो चुकी है अदलिया की तौहीन की। तो ये तमाम तर चीजें, उसके बाद कोर्ट क्या एक्शन लेती है, ये सब चीजें आपके सामने होंगी इंशाल्लाह। लेकिन शफी जान साहब, आपने देखा कि इससे कबल भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुलाकातों के हवाले से फैसले मौजूद थे जिन पर पीटीआई के मुताबिक अमल दरामद नहीं हुआ। और अब ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, इस फैसले के बाद ये हम नहीं बल्कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ये खुद कह रहे हैं, नासिर भट्ट साहब ने ये कहा है कि ये मुस्लिम लीग नून के खिलाफ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के खिलाफ एक मरतबा फिर साजिश है। और उसके साथ उन्होंने एक अहम बात ये की कि पीटीआई जहां राब्ते बहाल करना चाहती थी या पीटीआई के वहां पर राब्ते बहाल हो गए, तो क्या कहीं कोई राब्ते वाकई बहाल हुए हैं, कोई बैकडोर राब्ते हो रहे हैं शफी जान साहब? देखिए, इस बात को जो डील का तासर दे रहे थे वो तो कल रात के वाकये के बाद तमाम तर चीजें जो है वो दम तोड़ गई है। हम किसी बैकडोर राब्ते की तरफ नहीं देख रहे। हमारी ना कोई ख्वाहिश है बैकडोर राब्ते की तरफ। आपने देखा होगा कि कल पूरे पाकिस्तान में एक खुशी की लहर थी, क्योंकि इमरान खान साहब जो है वो 90% लोगों का लीडर है। आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ जगहों पे आतिशबाजियां हो रही थी, पूरे रास्ते में लोग जो है वो फूल और गुलाब की पत्तियां निछावर कर रहे थे, क्योंकि उनका लीडर इमरान खान है और इमरान खान की सेहत के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने एक अच्छा फैसला किया था। दो कि उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, लेकिन फैसला जो था वो एक आजाद जजेस का आजाद फैसला था। हम किसी डील की तरफ नहीं देख रहे। हम
اگر پارلیمنٹ کے اندر موجود ہیں تو لوگوں کے ووٹ کی وجہ سے موجود ہیں، لوگوں کے بازو کی وجہ سے موجود ہے، عمران خان صاحب کے مینڈیٹ کی وجہ سے موجود ہے۔ یہ ڈیل کا تاثر دینا کل رات کے واقعے کے بعد اب اس چیز میں کوئی اس بیانی میں کوئی دم نہیں رہا۔ اچھا، آپ سمجھتے ہیں کہ اب پی ٹی آئی کا جو عدالتوں پر اعتماد ہے وہ بحال ہو گیا ہے، جو تحفظات تھے وہ دور ہو گئے ہیں؟ نہیں دیکھیں، اب جب ہم کنٹیمپٹ آف کورٹ میں جائیں گے اور کنٹیمپٹ آف کورٹ میں جب ہم سپریم کورٹ سے یہ بات کریں گے کہ آپ نے ایک فیصلہ دیا تھا اور اس فیصلے پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا، اور پھر سپریم کورٹ اس پہ کیا ایکشن لیتی ہے، یہ اس بات پہ بھی اب منحصر ہے۔ بالکل ہم سپریم کورٹ کے اس فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں جو انہوں نے عمران خان صاحب کے صحت کے حوالے سے دیا۔ ہم ان آزاد ججز کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ایک آزاد فیصلہ لیا۔ اب اس کی امپلیمنٹیشن اس حکومت نے نہیں کی، اور اب ہم کنٹیمپٹ آف کورٹ میں جائیں گے اس اچھا، فیصلے پہ جو ٹھیک عمل درآمد نہ ہو سکا۔ نہ ہو سکا، اچھا ٹھیک ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کل ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم صاحب نے ایک مرتبہ پھر پی ٹی آئی کو دعوت بھی دی ہے مذاکرات کے حوالے سے، لیکن پی ٹی آئی کے کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ کل ہوا ہے اس کے بعد اب حکومت کو اپوزیشن کی جانب سے مزید سخت رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب مذاکرات نہیں ہوں گے، اب پی ٹی آئی اپنی حکمت عملی کے تحت ہی آگے چلے گی؟ دیکھیے، اب اس ماحول میں کیسے مذاکرات ہوں گے؟ کل رات کو جو ہوا، جو عمران خان صاحب کے صحت کے ساتھ انہوں نے کھلواڑ کیا، جو سپریم کورٹ کے فیصلے کے ساتھ کھلواڑ ہوا، اب یہ جو ماحول بن گیا ہے تو اس ماحول میں تو کوئی مذاکرات بات چیت نہیں ہو سکتی، اور نہ ہی اس عمل کو کوئی آگے بڑھا سکتا ہے۔ یہ نفرتیں مزید بڑھ رہی ہیں، اب پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ لوگ جا رہے ہیں۔ دیکھیے، اب ہم نے اپنی تحریک میں تیزی لانی ہے، ہم نے اپنے تحریک کو پیک پہ پہنچانا ہے۔ ہم مومنٹم اس وقت پکڑ چکے ہیں، ہم نے جو مومنٹم گین کرنا تھا وہ کر چکے ہیں۔ آفریدی صاحب چیزوں کو لیڈ کر رہے ہیں۔ کل آپ ہنگو میں دیکھیں گے کہ ہزاروں افراد ہمارے ساتھ ہوں گے اسٹریٹ موومنٹ کے دوران، پھر بنیر میں آپ دیکھیں گے کہ ہزاروں افراد ہمارے ساتھ ہوں گے، پھر ہم نے خیبر پختونخوا کی دیگر ضلعوں میں جانا ہے، پھر ہم نے باقی پاکستان کے حصوں میں جو ہے بلوچستان، پنجاب اور سندھ موومنٹ کرنی ہے۔ تو یہ ایک مومنٹم بنایا جائے گا، اور اس واقعے کے بعد اب جذبات جو ہے لوگوں کے مزید ابھر رہے ہیں۔ اب 20 لاکھ کا جو ہمارا فگر تھا، اب ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ جس دن ہم پشاور سے روانہ ہوں گے 20 لاکھ کی جگہ سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ ہوں گے۔ اچھا، لیکن سر یہ جو بلاول صاحب کی ملاقات تھی اپوزیشن لیڈرز کے ساتھ، اس میں سلمان اکرم راجہ صاحب بھی موجود تھے، آپ کے نزدیک اس میں کیا کوئی فیصلہ ہوا ہے؟ بلاول صاحب کی سوچ کیا ہے کہ وہ نون لیگ کے ساتھ ہی ہوں گے یا اپوزیشن کے ساتھ بھی وہ چل سکتے ہیں؟ دیکھیے، بلاول صاحب اپوزیشن چیمبر میں آئے ہیں، انہوں نے ملاقات کی ہے اور فیصلے کا بھی خیر مقدم کیا ہے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ لیکن ایک سوچ اس وقت تحریک انصاف کی جو اندر پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو اقتدار کے بس سے نیچے اترنا پڑے گا۔ جس نکاح میں یہ بندی ہوئے ہیں یہ نکاح ٹھیک ہے۔ توڑنا پڑے گا۔ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ ایک سائڈ پہ آپ آئینی عہدوں پہ براجمان ہو جس کو یہ سیریمونیل عہدے کہتے ہیں، اور دوسری سائڈ پہ آپ الٹی گنتی بھی شروع کرنا چاہتے ہیں، تو دو کشتیوں میں سفر نہیں ہو سکتا۔ ہاں، ہاں، پیپلز پارٹی اگر آئینی عہدے چھوڑتی ہے، وہ اپوزیشن کے بینچوں پہ بیٹھتی ہے، وہ اس نظام کو جو کندھا انہوں نے دیا ہوا ہے وہ ہٹاتے ہیں۔ بجٹ میں جو ووٹ دیا تھا، جو اس وزیر اعظم کو ووٹ دیا تھا، وہ جو ووٹ تھا اس کو مائنس کرتے ہیں، تو ضرور ان سے بات ہو سکتی ہے۔ ہر ایک سیاسی قوت سے ہم بات کرنے کو تیار ہیں جو ہمارے بیانیے کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں۔ اور آپ سمجھتے ہیں کہ مولانا صاحب نے جو کل ملاقات کی اور ملاقات کے بعد جو انہوں نے میڈیا ٹاک بھی کی ہے، تو 27 سپتمبر سے پہلے مولانا صاحب کے ساتھ بھی معاملات طے پا جائیں گے؟ لیکن انشاءاللہ ہم بڑے پازیٹیو ہیں، اور بڑے پازیٹیو ڈیولپمنٹس جو ہے وہ مولانا صاحب اور ان کی جماعت کے ساتھ ہوئے ہیں، وہ چیزیں ریٹرن میں چاہتے ہیں، اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ چیزیں ریٹرن میں ہوں۔ وہ اپوزیشن چیمبر وہ بھی آئے ہیں۔ اگلے کچھ دنوں میں آپ ایک پارلیمانی اجلاس بھی دیکھیں گے جس میں تمام پارلیمانی پارٹیاں ہوں گی جو اپوزیشن کی ہے، اس میں مولانا صاحب بھی شرکت کریں گے، ٹھیک اور ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جس دن لانگ مارچ 27 سپتمبر کو شروع ہوگا، بہت سارے سیاسی رہنما آپ کو ایک ہی پلیٹ فارم پہ نظر آئیں گے۔ اچھا سر، آخر میں اتنا بتا دیجئے گا کہ خان صاحب کی صحت کو لے کر ظاہر ہے کہ پہلے جو آپ کی پریشانی تھی، جو آپ کے خدشات، تحفظات تھے، اب عظمیٰ صاحبہ کی جو ملاقات ہے اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس تو کی ہے، لیکن کیا اس سے ہٹ کے بھی کچھ نکات ہیں جو آپ لوگوں کے سامنے رکھے گئے ہیں یا بتایا گیا ہے؟ دیکھیے، بات بڑی واضح ہے نادر صاحب کہ ہم نے جو یقین دہانی کورٹس کو کروائی تھی ہم اس کا پاس رکھیں گے۔ ہم ایسی کوئی بھی سٹیٹمنٹ اس وقت ٹھیک ہے۔ نہیں جاری کر سکتے جس سے اس یقین دہانی کو فرق پڑے یا کوئی خلل آئے۔
بالکل हम बड़े कंसर्न है, बड़ी तशवीश है इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से. कोई टेस्ट वहां पे नहीं करवाए गए, सिर्फ ब्लड प्रेशर चेक किया गया. और जो शिफा की मुंतकिली की अच्छा। बात सुप्रीम कोर्ट कर रही थी वो भी नहीं हुई. तो इस वक्त तो बड़ी तशवीश है उनकी सेहत के हवाले से. और अब जब हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाएंगे ये सारी चीजें हम कोर्ट के सामने रखेंगे. लेकिन सर कुछ जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो तो सोशल मीडिया पर मौजूद हैं, वो शिफा अस्पताल की हैं, आप समझते हैं कि वो दुरुस्त नहीं है? देखिए हम किसी भी रिपोर्ट पे इस वक्त बात नहीं कर सकते और ना करना चाहते हैं. जैसे कि मैंने शुरू में अच्छा। कहा कि कोई टेस्ट करवाए नहीं गए हैं तो हाँ। रिपोर्ट कहाँ से आ गई हैं. और बात बड़ी वाज़ेह है कि जब शिफा का कहा गया था तो पिम्स की रिपोर्ट्स पे तो पहले हमें कोई एतबार नहीं है. पिम्स से तो जितनी भी रिपोर्ट्स आई हैं उनको हमने रिजेक्ट किया है हमेशा. तो कल की तरह इन्होंने जो किया है, सही। जो खिलवाड़ किया है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ, तो हम किसी भी चीज पे इस वक्त एतबार करने को तैयार नहीं है. और हम तमाम तर हकाइक को चलें, सुप्रीम कोर्ट ठीक के है। सामने रखेंगे.